बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अगर आप भी परेशान हैं, मुश्किलात में घिरे हुए हैं, या फिर आपका दिल बोझल है और या फिर आपको भी अपनी ज़िंदगी में सुकून नहीं मिल रहा, आप हर चीज़ से उकताए हुए हैं, आपको हर चीज़ में बेसुकूनी नज़र आती है, आपको किसी भी चीज़ में सुकून नहीं मिल रहा, तो ये रजब का महीना आप सब के लिए है। ये महीना आपके ऊपर से इन तमाम बोझ को ख़त्म कर देगा। इस महीने में एक ख़ास सूरत को आपने पढ़ना है, जिस सूरत का नाम ही हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसमें मुबारक पे है। तो आप सोचें कि जब आप इस बरकतों वाले महीने में, रहमतों वाले महीने में, मगफरत वाले महीने में इस सूरत को पढ़ेंगे और इस सूरत के ज़रिए अल्लाह ताला से मांगेंगे, तो क्या अल्लाह की ज़ात आपकी दुआओं को कबूल नहीं करेंगी? क्या अल्लाह की ज़ात आपके दिल के बोझ को हल्का नहीं करेंगी? और क्या फिर अल्लाह की ज़ात आपके लिए आसानियाँ पैदा नहीं करेंगी? ऐसा मुमकिन ही नहीं है। बस हमारे मांगने में कमी है, हम अल्लाह ताला से मांगते नहीं हैं। और आपने नोटिस किया होगा कि जब कभी हम बहुत ज़्यादा डिप्रेस होते हैं, मायूसी का शिकार होते हैं, उस टाइम में हम अल्लाह ताला से उस तरह नहीं मांग रहे होते, हम अल्लाह ताला से इंटरेक्शन ही नहीं कर पा रहे होते। हम अगर नमाज़ें भी उस टाइम में पढ़ रहे हैं, तो हमारी यही कोशिश होती है कि हम जल्दी से अपनी नमाज पढ़ लें, उसके बाद हम दुआ का एहतमाम नहीं करते, जबकि दुआ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप अपने दिल के बोझ को हल्का करना चाहते हैं, सुकून चाहते हैं, अपनी मुश्किलात का हल चाहते हैं, अपनी परेशानियों से, मुसीबतों से निकलना चाहते हैं, अपने आप से सेटिस्फाई होना चाहते हैं, तो अल्लाह से बातें करना स्टार्ट कर दें। अल्लाह ताला से अपने ताल्लुक को स्ट्रॉन्ग कर लें। हम अपनी ज़िंदगियों में एक दूसरे के साथ अपने कनेक्शन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट पुट करते हैं, अपनी तरफ से कुर्बानियाँ भी देते हैं, हर तरह की कोशिश करते हैं। हम उन लोगों के साथ जिनको हम पसंद करते हैं, जिनके साथ हम रहना चाहते हैं, एक अच्छे ताल्लुक के साथ हो, उनकी पसंद नापसंद का ख्याल रखते हैं। अगर यही चीज़ें, यही एफर्ट हम अल्लाह के लिए पुट करना स्टार्ट कर दें, तो यकीन करें कि हमारी जिंदगियां संवर जाए। हम अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहना सीख लें, हम अपने हालात में खुश रहना सीख लें, हम उन सिचुएशन से सब्र के साथ, यकीन के साथ, तवक्कुल के साथ निकलना सीख लें, जिन सिचुएशन में हम बहुत ज़्यादा डिप्रेस हो जाते हैं, मायूस हो जाते हैं, अल्लाह ताला से ना उम्मीद हो जाते हैं और अल्लाह की नाशुक्री करना स्टार्ट कर देते हैं। और यही असल में वो चीज़ें होती हैं जो हमारे कामों में, हमारी ज़िंदगी में असल रुकावटों की, परेशानियों की वजह होती हैं। और इसके साथ साथ ख़ास तौर पे जब हम ख़ास अमाल से दूर होते हैं, अल्लाह के ज़िक्र से दूर होते हैं, तो हम बहुत ज़्यादा बेसुकून हो जाते हैं। हमारी ज़िंदगी में मुश्किलात, परेशानियाँ दिन ब दिन बढ़ती चली जाती हैं, हमें किसी भी चीज़ में सुकून नहीं मिल रहा होता। तो यकीन करें कि ये सब अल्लाह से ज़िक्र की दूरी की वजह से होता है। मैंने अपनी ज़िंदगी में खुद एक्सपीरियंस किया है कि जब कभी मैं अस्कार से दूर होती हूँ, अमाल से दूर होती हूँ, तो मैं बहुत ज़्यादा बेसुकूनी महसूस करती हूँ। और जब मैं अपनी रूटीन को अगेन फॉलो करना स्टार्ट कर देती हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि यही वो चीज़ थी जिसकी मेरी ज़िंदगी में कमी थी, यही वो चीज़ थी जिसकी वजह से मुझे सुकून नहीं मिल रहा था, यही वो चीज़ थी जिसकी वजह से मैं सेटिस्फाई नहीं हो रही थी। तो आप सब भी अपनी ज़िंदगियों पे गौर व फिक्र किया करें, क्योंकि अल्लाह के साथ उन्हीं लोगों की ज़िंदगी को बदलती है जो गौर व फिक्र करते हैं, जो खुद अपनी ज़िंदगी को बदलना चाहते हैं। और तो आज से ही अल्लाह ताला से अपने कनेक्शन को स्ट्रॉन्ग करें, अल्लाह से मांगना शुरू करें, अल्लाह ताला के सामने अपनी हर हाजत, हर फरियाद रखें, अल्लाह ताला को अपना राजदार बना लें। ये सब आप कर सकते हैं सूरह मोहम्मद के ज़रिए। ये इतनी पावरफुल सूरह है कि इस सूरह को जैसे जैसे आप पढ़ते हैं, आपको इसमें अल्लाह ताला के आपके साथ इतने वादे मिलते हैं कि आपका दिल सुकून से भर जाता है, आपका दिल नूर से भर जाता है। और इस सूरह को कंसिस्टेंटली पढ़ने से आपके दिल में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत दिन ब दिन बढ़ती चली जाती है और आप की परेशानियां, मुसीबतें टलती चली जाती हैं। और ये सूरह ख़ास तौर पे आपके दुश्मनों से हिफाजत करती है। और इस सूरह में ही अल्लाह ताला के कुछ वादे हैं जो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, इंशाल्लाह, जो आपके ईमान को बहुत ताज़ा कर देंगे। और इस सूरह के स्टार्टिंग में ही अल्लाह ताला फरमाते हैं, और वो लोग जो ईमान लाए और नेक अमाल किए, अल्लाह ताला उनके गुनाह दूर कर देगा और उनकी हालत बेहतर फरमा देगा। तो क्या आप और मैं नहीं चाहते कि अल्लाह ताला हमारी हालत को बेहतर कर दे, हमारी सिचुएशंस
کو بدل دیں، ہمیں مزید کامیابیاں نصیب کریں، ہمارے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ تو ہم سب کی یہ خواہش ہے، تو آپ نے اس سورہ کو پڑھنا ہے۔ اور اس سورہ میں اللہ تعالیٰ ایک اور ہم سے بہت بڑا وعدہ کرتے ہیں، اے ایمان والو، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہیں ثابت قدم رکھے گا۔ سبحان اللہ، کتنا خوبصورت وعدہ ہے۔ تو جب آپ ماہ رجب کے مہینے میں اس سورہ کو پڑھتے ہیں تو آپ کا دل گواہی دے گا کہ واقعی آپ کی امیدیں زندہ ہو جائیں گی، ناکامیوں میں روشنی نظر آنے لگے گی اور ٹوٹے ہوئے دل کو یقین ملتا ہے کہ اللہ میرے ساتھ ہے۔ تو آپ نے اللہ تعالیٰ سے اس سورہ کے ذریعے مانگنا ہے، اور یہ سورہ جنت کی خوشخبری بھی دیتی ہے۔ اس سورہ میں ہی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، جنت کی وہ مثال جس کا وعدہ تقوی اختیار کرنے والوں سے کیا گیا ہے، اس میں صاف شفا نہریں ہیں، دودھ، شہد اور پاکیزہ رزق ہے۔ اور جب پھر ہم رجب کے مہینے میں جنت کی اس آیت کو بار بار پڑھتے ہیں تو ہمارے دل میں بھی یہ خواہش پیدا ہو جاتی ہے کہ یا اللہ، تو ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل کر دے جن سے تو راضی ہے۔ تو اب میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں کہ آپ نے اس سورہ کو پڑھنا کس طرح ہے۔ تو آپ اس سورہ کو ڈیلی 3 بار، 7 بار، 11 بار یا پھر جتنی زیادہ بار آپ اس کو پڑھنا چاہتے ہیں آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ آپ اس کی منت مان کے بھی پڑھ سکتے ہیں اور آپ اس کو ویسے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور جب بھی آپ نے سورہ محمد کو پڑھنا سٹارٹ کرنے ہیں، آپ نے اول آخر میں تاک اداد میں درود ابراہیمی لازمی پڑھنا ہے، اور درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے، اللہ تعالیٰ سے رو رو گر گرا کے دعائیں مانگنی ہے، اللہ تعالیٰ سے اللہ کی شان کے مطابق مانگنا ہے۔ کبھی بھی یہ سوچ کے نہیں مانگنا کہ یہ چیز ناممکن ہے، اللہ کی ذات کے لیے کچھ ناممکن نہیں ہے، اللہ کی ذات کے کن کہنے کی دیر ہے، اور آپ کی زندگی کے تمام مسئلے، تمام پریشانیاں، تمام تکلیفیں دور ہو جانی ہیں، آپ کی تمام حاجات پوری ہو جانی ہیں۔ تو جب بھی آپ مانگے اس یقین کے ساتھ مانگے کہ اللہ کی ذات میری پریشانیوں کو دور کرنے والی ہے، اللہ کی ذات میری مشکلات کو حل کرنے والی ہے، اللہ کی ذات میری حاجات کو پورا کرنے والی ہے، اور یقین کریں کہ اللہ کی ذات آپ کے لیے ایسے ایسے اسباب پیدا کریں گے، آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ اور جب آپ سورہ محمد کو ایک بار پڑھ لیں، اس کے آخر میں بھی آپ نے لازمی دعا کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے اگین سورہ محمد کو پڑھنا سٹارٹ کر دینا ہے۔ اس کو آپ سارا دن میں ڈیفرنٹ سیٹنگز میں بھی بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں، اور آپ اس کو ایک سیٹنگ میں بھی پڑھ سکتے ہیں، اور میں آپ سب کو ریکمینڈ کروں گی آپ 7 ڈیز کی منت مان لیں، اور اس میں آپ نے جمعرات کی مغرب کے بعد سے جمعے کی مغرب تک آپ نے کثرت سے سورہ محمد کو پڑھنا ہے۔ جس بھی مقصد، جس بھی حاجت کے لیے آپ اس سورہ کو پڑھیں گے، ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ کی وہ حاجت پوری نہ ہو، اللہ تعالیٰ آپ کی اس دعا کو قبول نہ کرے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے اس کام میں آسانیاں پیدا نہ کرے۔ جس میری بہن نے اس سورہ کو کسی بھی حاجت کے لیے پڑھا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کی خالی جولیوں کو بھر دیا ہے۔ اگر میری کسی بہن نے اولاد کی نیت سے پڑھا ہے تو اللہ تعالیٰ نے انہیں اولاد سے نوازا ہے، اور جس میری بہن نے بیٹے کی نیت سے پڑھا ہے، اللہ تعالیٰ نے انہیں بیٹوں سے نوازا ہے۔ تو آپ نے بھی نیک نیت کے ساتھ پڑھنا ہے، اچھے اخلاص کے ساتھ پڑھنے ہیں، تو انشاءاللہ اللہ کے ساتھ آپ کی دعاؤں کو بھی ضرور قبول کریں گی۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کریں۔ لاسٹ میں ہم اپنے ویورز کے لیے دعا کر دیتے ہیں۔ ابوبکر رحمان، محمد سبحان، خاتون وحیدہ، شیخ اشرف، فرین ریاض، میشا شفیق، فردوس یوسف، ہاشم حیدر، سعدیہ، سمیرہ راجپوت، مصباح لطیف، مہنور، زینب ملک، انیلا سعید، ریتا ملک، لائبہ انصاری، فاطمہ، مائلہ، داؤدوان، ایرہا، امن۔ اللہ پاک میری ان تمام بہن اور بھائیوں کی جو مشکلات ہیں وہ سب دور ہو جائیں، جو رزق کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے حلال طیب کشادہ رزق کا انتظام فرما دیجیے۔ جو میری بہنیں اولاد کی حاجت رکھتی ہیں، اللہ پاک انہیں نیک اور صالح اولاد سے نوازے۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائیے، اور جو میری بہنیں اپنے رشتوں کے لیے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے لیے نیک اسباب پیدا فرما دیجیے۔ آمین ثم آمین۔ نیکسٹ ویڈیو تک اسٹے ٹیون، اسٹے بلیسڈ۔ اللہ حافظ۔